अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, फिर से आपका इस्तकबाल है डिजिटल सोशल साइंस यूट्यूब चैनल पर। माई सेल्फ एम रुखसाना, असिस्टेंट टीचर ऑफ गालिब हाई स्कूल बेल्लेरी। डियर स्टूडेंट्स, आज ज्योग्राफिया का 6वां बाब हिंदुस्तान के आबी जराए, ये 10वीं जमात का ज्योग्राफिया का पोर्शन है बच्चों। पहले ब्लैंक्स डिस्कस कर लेंगे बच्चों। डैश के करीब सिंध नदी का मुनब्बा है। जवाब माउंट कैलाश। सेकेंड ब्लैंक, डैश जुनूबी हिंदुस्तान की सबसे लंबी नदी है। गोदावरी। हीराकुड मंसूबा डैश नदी पर तामीर किया गया है। महानदी। डैश गंगा की सबसे लंबी माउंट नदी है। जमुना। कोसी मंसूबा डैश और डैश मुश्तरका मंसूबा है। हिंदुस्तान और नेपाल। पहला सवाल, आबी वसाइल के हिस्सों के नाम बताइए। ज़ेरे जमीन आब और सतह आब। सतह आबी वसाइल के मिसालें दीजिए। बारिश, दरिया, झीलें, तालाब और चश्मे। पानी के इस्तेमालात क्या हैं? ये दरिया आबपाशी, पनबिजली यानी कि हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर, जहाजरानी, माहीगिरी वगैरह के लिए इस्तेमाल किया जाता है। शिमाली हिंदुस्तान के अहम दरिया कौन से हैं? दरियाए सिंध, गंगा और ब्रह्मपुत्र। दरियाए सिंध या सिंधु रिवर कहाँ जन्म लेती है? माउंट कैलाश। 6वां सवाल, दरियाए सिंध के माउंट दरियाओं के नाम बताइए। झीलम, चनाब, रावी, सतलज। हिंदुस्तान की सबसे बड़ी दरिया कौन सी है? गंगा नदी। गंगा नदी कहाँ जन्म लेती है? गंगोत्री ग्लेशियर से। दरियाई गंगा के माउंट दरियाओं के नाम बताइए। जमुना, गोमती, सन और कोसी शामिल हैं। ब्रह्मपुत्र कहाँ जन्म लेती है? ब्रह्मपुत्र झील मानसरोवर के करीब जन्म लेती हैं। जुनूबी हिंदुस्तान के अहम दरियाओं के नाम बताइए। महानदी गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, नर्मदा, ताप्ती हैं। महानदी नदी कहाँ जन्म लेती है? सिहावा रेंज में। जुनूबी हिंदुस्तान का सबसे बड़ी दरिया कौन सी है? यानी कि जुनूबी हिंदुस्तान की सबसे बड़ी दरिया कौन सी है? जवाब गोदावरी। गोदावरी नदी कहाँ जन्म लेती है? त्रियंबका। दरियाए कृष्णा कहाँ जन्म लेती हैं? महाबलेश्वर के करीब। दरियाए कृष्णा के माउंट नदियों के नाम बताइए। भीमा, तुंगभद्रा, घट्टप्रभा और मलप्रभा हैं। दरियाए कावेरी कहाँ जन्म लेती हैं? तला कावेरी में। क्वेश्चन नंबर 18, दरियाए कावेरी के माउंट दरियाओं के नाम बताइए। हेमावती, शिमशा, कपिला, अर्कावती, लक्ष्मण तीर्थ, सवर्णवती। कावेरी के अहम माउंट दरिया हैं। जुनूबी हिंदुस्तान के अहम मगरिब में बहने वाली दरिया कौन से हैं? जुनूबी हिंदुस्तान के अहम दरिया जो मगरिब में बहने वाली हैं, नर्मदा और ताप्ती। नर्मदा दरिया कहाँ जन्म लेती हैं? अमरकंटक पहाड़ियों में। दरियाए ताप्ती कहाँ जन्म लेती हैं? मुल्ताई के करीब। आबपाशी क्या है? ज़राअत के लिए मसनूई तौर पर पानी फराहम करना, यानी कि आर्टिफिशियली तौर पर जो है एग्रीकल्चर फील्ड को पहुंचाना क्या कहलाता है? आबपाशी कहलाता है। आबपाशी के अक़साम कौन से हैं? तालाब, नहरें और कुएं। हाल ही में किस किस्म की आबपाशी मुतारुफ कराई गई है? छिड़काऊ आबपाशी और टपकाऊ आबपाशी। कुएं के अक़साम कौन से हैं? खुले कुएं और ट्यूबवेल हैं। नहरों के 2 अक़साम कौन से हैं? सैलाबी नहरें और दायमी नहरें। तालाब क्या है? कुदरती या सतह जमीन पर गड्ढे में बारिश का पानी ज़ख़ीरा किया जाता है। हमा मक़सदी दरियाई मंसूबे से क्या मुराद है? दरियाई मंसूबे जो मुख्तलिफ फ़वाइद मुहैया करते हैं। मुल्क का पहला दरियाई वादी मंसूबा कौन सा है? दामोदर वादी मंसूबा। दामोदर रिवर वैली प्रोजेक्ट जो है ये हिंदुस्तान का पहला मंसूबा है बच्चों। दामोदर नदी को आफत बंगाल कहा जाता है। क्यों? क्योंकि
موسم بارش کے دوران سیلاب آتے تھے اور فصلوں کی تباہی اور لوگوں کی بستیاں اجڑتی تھیں، اس لیے دامودر وادی کو آفت بنگال کہا جاتا تھا۔ بھاکرا ننگل منصوبہ کن ریاستوں کے ساتھ مشترکہ منصوبہ ہے؟ جواب: پنجاب، ہریانہ اور راجستھان۔ بھاکرا ننگل ڈیم کے آبی ذخیرے کا نام بتائیے۔ گوبند ساگر۔ کوشچن نمبر 33، اڑیسہ کا سب سے اہم کثیر المقاصد پروجیکٹ کون سا ہے؟ ہیراکوڈ پروجیکٹ۔ ہندوستان میں سب سے لمبا ڈیم کون سا ہے؟ ہیراکوڈ ڈیم۔ کون سی ریاستوں نے تنگا بھدرا پروجیکٹ شروع کیا؟ کرناٹک اور آندھرا پردیش۔ تنگا بھدرا ڈیم کے آبی ذخیرے کا نام بتائیے۔ پمپا ساگر۔ ہندوستان اور نیپال کے ایک بین الاقوامی پروجیکٹ اور مشترکہ منصوبے کا نام بتائیے۔ جواب: کوسی پروجیکٹ۔ اتر پردیش کا سب سے اہم کثیر المقاصد دریائی وادی پروجیکٹ کون سا ہے؟ ریہانت منصوبہ۔ ریہانت منصوبے کے آبی ذخیرے کا نام بتائیے۔ گوبند بلبھ پنت ساگر۔ کوشچن نمبر 40، ناگارجن ساگر پروجیکٹ کس ندی پر ڈیم شروع ہوا ہے؟ کرشنا ندی۔ ہندوستان کے مشرق میں بہنے والے دریاؤں کے نام بتائیے۔ کاویری، کرشنا، گوداوری، مہاندی۔ برہم پترا دریا کے نظام کی خصوصیات بیان کریں۔ برہم پترا جھیل مانسروور تبت کے قریب سے نکلتا ہے اور مشرق کی طرف بہتا ہے۔ یہ اروناچل پردیش میں ایک تنگ گھاٹی کے ذریعے ہندوستان میں داخل ہوتا ہے، پھر یہ مغرب کی طرف بہتا ہے اور بنگلہ دیش میں جنوب کی طرف مڑتا ہے، جہاں یہ گنگا میں شامل ہوتا ہے۔ اس کی لمبائی 2580 کلومیٹر ہے بچوں۔ آبپاشی کیا ہے؟ ہندوستان میں اس کی اہم اقسام کون سے ہیں؟ زراعت کے مقصد کے لیے پانی کی مصنوعی فراہمی کو آبپاشی کہا جاتا ہے۔ کنویں، نہریں اور تالاب آبپاشی کی اقسام ہیں۔ ہمہ مقصدی دریائی منصوبہ کیا ہے؟ دریائی منصوبے جو مختلف فوائد مہیا کرتا ہے۔ ہندوستان میں آبپاشی کیوں اہم ہے؟ کیونکہ ہندوستان ایک زرعی ملک ہے، لہٰذا اسے پانی کی باقاعدہ اور کافی فراہمی کی ضرورت ہے۔ ہندوستان میں زراعت کا انحصار بنیادی طور پر مانسون بارش پر ہے۔ یہ موسمی، غیر یقینی اور غیر مساوی طور پر تقسیم ہے۔ کچھ فصلیں ایسی ہیں جن کے لیے پانی کی بڑی اور باقاعدہ فراہمی کی ضرورت ہوتی ہے۔ کوشچن نمبر 46، کنویں کی آبپاشی کی اہمیت اور اس کی تقسیم بتائیے۔ یہ ہندوستان میں آبپاشی کی سب سے اہم قسم ہے۔ کل آبپاشی والے علاقے کا تقریباً 60.7% کنویں کی آبپاشی سے ہے۔ ویسے آبپاشی کم بارش والے علاقوں میں بھی ممکن ہے۔ کنویں کھودنا سستا اور آسان ہے اور انہیں بہتر ٹیکنالوجی کی ضرورت بھی پیش نہیں آتی ہے بچوں۔ چھوٹے کسانوں کے لیے بھی کنویں کھودنا آسان ہے۔ پنجاب، ہریانہ، اتر پردیش، بہار اور مغربی بنگال گنگا کے میدانوں میں بڑی حد تک کنووں کی آبپاشی کا رواج ہے۔ ہمہ مقصدی دریائی منصوبے کے اہم مقاصد لکھیے۔ آبپاشی کے لیے پانی فراہم کرنا، سیلابوں پر قابو پانے کے لیے ہائیڈرو الیکٹرسٹی یعنی کہ ہائیڈرو الیکٹرک پاور پیدا کرنے کے لیے، مٹی کی کٹاؤ کو روکنے کے لیے، ماہی گیری کو فروغ دینا، تفریح کی سہولیات فراہم کرنا، گھریلو استعمال اور صنعتوں کے لیے پانی فراہم کرنا۔ گنگا ندی پر ایک مختصر نوٹ لکھیے۔ گنگا ندی بھارت کا سب سے بڑا دریا ہے۔ اس کی کل لمبائی 2525 کلومیٹر ہے۔ یہ گنگوتری گلیشیئر سے جنم لیتی ہیں۔ یہ جنوب اور جنوب مشرق کی طرف بہتی ہیں، پھر بنگلہ دیش میں داخل ہوتی ہیں، جہاں یہ برہم پترا میں شامل ہوتی ہیں۔ برہم پترا میں شامل ہونے کے بعد یہ آخر میں خلیج بنگال میں سما جاتی ہے۔ اس کے بڑے معاون دریا جمنا، گھاگھرا، سن اور کوسی ہیں۔ سیلاب زدہ نہروں اور دائمی نہروں میں کیا فرق ہے؟ سیلاب زدہ نہریں براہ راست دریا سے نکلتی ہیں۔ دائمی نہروں میں دریاؤں پر ڈیم تعمیر کیے جاتے ہیں اور آبی ذخائر میں پانی ذخیرہ کیا جاتا ہے اور نہروں کے ذریعے زراعت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔
तालाब आबपाशी पर एक मुख्तसर नोट लिखिए। तालाब जमीन पर एक कुदरती या इंसान का बनाया हुआ गड्ढा है जिसमें बारिश का पानी जमा किया जाता है। ये पानी आबपाशी के लिए इस्तेमाल होता है। ज्यादातर तालाब गैर दायमी हैं। हालिया बरसों में तालाब आबपाशी के इलाकों में कमी की गई है। अब कुल आबपाशी वाले इलाके का सिर्फ 3% हिंदुस्तान में तालाब आबपाशी बाकी रह गया है। जज़ाकल्लाह खैर बच्चों, अल्लाह हाफिज।